बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़फ़र इकबाल उर्दू एकेडमी। आज की वीडियो में आप इब्लीस की मजलिस शूरा या द पार्लियामेंट ऑफ शैतान का अहवाल, उसके मशीरों की तादाद, उनके पूछे जाने वाले सवालात, इस नज़म का मरकज़ी ख़्याल, इस नज़म का फ़नी व फ़िक्री जायज़ा देखेंगे। अगर बात करें नज़म इब्लीस की मजलिस शूरा की, तो इसमें कुल 8 बंद हैं। इसमें जो बहर इस्तेमाल की गई है वो बहर रमल मसमन मखजूफ़ है। बहर के अरकान फ़ाइलतुन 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 फ़ाइलन है। ये एक तमसीली व किरदारी नज़म है। तमसील यानी मुख्तलिफ़ किरदारों को तमसील की सूरत में पेश किया गया है। जिन किरदारों ने इस नज़म की तमसीली या ड्रामाई तश्कील में का हिस्सा लिया है, उनमें 6 किरदार हैं। नुमायाँ किरदार या मरकज़ी किरदार इब्लीस है और बाकी 5 उसके मशीर हैं। अब ये नज़म ड्रामाई नज़्म है, इसलिए इसमें ड्रामाई वसीले यानी इब्लीस और 5 मशीरों के किरदार, उनकी आपस में बातचीत, मुकालमा निगारी, मजलिस शूरा का स्टेज और मखसूस ड्रामाई फिज़ा जो है उसको इस नज़म में बरता गया है, जिससे नज़म एक खूबसूरत तमसील की सूरत में तश्कील पाती है। और इसी ड्रामायत या ड्रामाई वसीलों ने इस नज़म की तासीर और मानवियत को बढ़ा दिया है। इस नज़म में इकबाल ने सनत तलमी, मरातुन नज़ीर, तबाक, तराफुक, मुलम्मा और तस्नीक सिफ़ात का भी इस्तेमाल किया है। इब्लीस की मजलिस शूरा पार्लियामेंट ऑफ शैतान लिखी गई 1936 में और अहवाल है शैतान और उसके मशीरों की मुलाकात का। और इस मुलाकात में वो बात करते हैं दुनिया की मौजूदा सूरत हाल पर, यानी दुनिया में क्या क्या हो रहा है। मशीर उसका अहवाल शैतान को देते हैं और वो आपस में सलाह मशवरा करते हैं। शैतान जो है इस मजलिस से मुशावरत में मगरब पर तनकीद करता है और ये तरीक़ेकार अल्लामा इकबाल बरतते हैं। वो मगरब पर बराह रास्त तनकीद करने की बजाय ड्रामाई अंदाज में इब्लीस और उसके मशीरों की ज़बान से असर हाज़र को जो मसले दरपेश हैं उस पर बात करते हैं और वो वजह बयान करते हैं जिसकी वजह से इक़्तिसादी और माशरती लिहाज से मशरक़ कमज़ोर हो गया है और मगरब ताकतवर हो गया है। यानी इस्लाम का किरदार उसी तरह फ़आल और हरकी है, लेकिन शैतान का असर या इब्लीस के पैदा करदा मसाइल का इस्लाम और अक़वाम मशरक़ को सामना है। और ये इतनी फ़िक्र अंगेज़ और ख़ूबसूरत नज़म है कि सदी गुज़रने के बाद भी आज भी अक़वाम इस्लाम को वही मसाइल दरपेश हैं। दरअसल अल्लामा मोहम्मद इकबाल मुसलमानों को आगाह करना चाहते हैं कि दुनिया में कोई दस्तूर हयात या दस्तूर अमल है जो इब्लीस और उसके मशीरों को शिकस्त दे सकता है, तो वो इस्लाम है। और इस नुक्ते से इब्लीस भी आगाह है, इसलिए वो इस्लाम को ख़त्म करने के लिए तैयार है, उसको फना करने पर कमर बस्ता है। और मुसलमानों का फ़र्ज़ मनसबी है कि वो अपनी तमाम क़ुव्वतें इब्लीस या शैतान के निज़ाम को ख़त्म करने में सर्फ करते हैं। इब्लीस के मशीरों की तादाद और उनके पूछे जाने वाले सवाल व जवाब। पहला मशीर ग़ुलामी, रब्बानियत, इल्मुल कलाम, तनसीख़ जहाद, तसव्वुफ़ और कवाली पर बात करता है। दूसरा मशीर जमहूरियत का पूछता है, तो पहला मशीर उसे मलूकियत का एक रंग कहता है। तीसरा मशीर कार्ल मार्क्स और मुसोलिनी के नज़रियात के मुतल्लिक़ पूछता है। कार्ल मार्क्स इश्तराकियत की बात करते हैं, जबकि मुसोलिनी फ़ाशिज़्म के नज़रियात के मुतल्लिक़ बात करते हैं। चौथा मशीर उसे कहता है कि फ़िक्र ना करो, फ़ाशिज़्म इश्तराकियत का तोड़ है। पाँचवा मशीर इब्लीसी निज़ाम को इश्तराकियत से ख़तरे का इजहार करता है, जबकि इब्लीस कहता है कि इब्लीसियत को इश्तराकियत से कोई ख़तरा नहीं, उसे सिर्फ़ और सिर्फ इस्लाम से ख़तरा है।
اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ابلیس کی مجلس شورا کے ہر بند میں کون سے مضامین پیش ہوئے ہیں۔ پہلا بند، ابلیس مشیروں کے سامنے اپنے نظام کی خوبصورتی اور اس کی مضبوطی اور اس کی خصوصیات بیان کرتا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ میرا نظام اس قدر مضبوط ہے کہ اسے دنیا کی کوئی طاقت مٹا نہیں سکتی، اور وہ دعویٰ کرتا ہے کون کر سکتا ہے اس نقل کہن کو سرنگو۔ دوسرے بند میں پہلا مشیر ابلیس یعنی قائد ایوان کے اس دعویٰ کی تائید کرتا ہے کہ بلا شبہ دنیا کی کوئی طاقت اس کے نظام کا خاتمہ نہیں کر سکتی، یعنی پہلا مشیر وہی بات کرتا ہے جو ابلیس کر رہا ہے۔ پہلے مشیر کی بات سن کر دوسرا مشیر جو ہے وہ اس سے اختلاف کرتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے خطرہ ہے، مجھے اندیشہ ہے کہ جمہوری نظام یعنی مارکسی نظام یا اشتراکی نظام ہمارے ابلیسی نظام کو باطل کر دے گا۔ اس طرح دوسرا بند بھی ختم ہو جاتا ہے۔ تیسرے بند میں پہلا مشیر دوسرے مشیر کے جو شک ہے، جو اس کا ڈر ہے، اس کا ازالہ کرتا ہے کہ جمہوری نظام ہم نے ہی بنایا ہے، ہم ہی اس کو پیدا کرنے والے ہیں، اس لیے اس کی طرف سے ہمیں کوئی خطرہ نہیں۔ وہ کہتا ہے جو ملوکیت کا ایک پردہ ہو، کیا اس سے خطر۔ چوتھے بند میں تیسرا مشیر پہلے مشیر والی بات کرتا ہے کہ جو ابلیسی نظام ہے اس کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا، لیکن پھر بھی مجھے ڈر ہے کہ شاید اشتراکیت ہمارے نظام کو ختم کر دے۔ پانچویں بند میں چوتھا مشیر تیسرے مشیر کی بات کی تائید کرتا ہے کہ جی ہاں، اشتراکی نظام جو ہے وہ سوشلزم جو ہے ہمارے نظام کو ختم کر دے گا۔ ان کی بات سن کر تیسرا مشیر چوتھے مشیر کی بات کو ٹوکتا ہے اور کہتا ہے کہ فیشزم یا اشتراکی فتنہ جو ہے وہ ایک دوسرے کو فنا کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتے، اس لیے ہمیں آخر ذکر فتنہ یعنی سوشلزم سے غافل رہنا مناسب نہیں۔ اب چھٹا بند شروع ہوتا ہے اور پانچواں مشیر بھی تیسرے مشیر والی بات کرتا ہے، اور ابلیس کو زور دے کر زوردار الفاظ میں یہ کہتا ہے کہ سوشلزم یا اشتراکیت بہت بڑا خطرہ ہے اور اس سے بچاؤ ہمارا پہلا فریضہ ہے۔ یعنی مشیر جو ہیں وہ اسلام سے نہیں ڈر رہے، انہیں خطرہ ہے اشتراکیت سے یا مارکسی نظریات سے۔ اسی بند میں پانچواں مشیر بھی تائید کرتا ہے تیسرے مشیر کی، اور ابلیس کو کہتا ہے کہ اشتراکیت بڑا خطرہ ہے، میرے آقا پر وہ جہاں زیرو بر ہونے کو ہے، جس جہاں کا ہے فقط تیری سیادت پر مدار، یعنی اشتراکیت شیطانیت کو ختم کر دے گی۔ ابلیس چونکہ سب کی خاموشی سے باتیں سن رہا ہوتا ہے تو آخری تقریر اس کی ہوتی ہے۔ جو اس کی تقریر ہے وہ بھی 3 حصوں پر مشتمل ہوتی ہے۔ پہلا جو حصہ ہے وہ اس میں وہ کہتا ہے کہ اشتراکیوں سے میں بالکل نہیں ڈرتا، وہ میرا پیدا کردہ نظام ہے۔ وہ کہتا ہے کب ڈرا سکتے ہیں مجھ کو اشتراکی کوچہ گرد، میں نہیں ڈرتا اشتراکیوں سے، اگر مجھے ڈر ہے تو مسلمانوں کا ہے۔ اس کے بعد دوسرا حصہ شروع ہوتا ہے، اور دوسرا حصہ 7ویں بند سے شروع ہوتا ہے، اور اس میں وہ اپنے خطرے کا اظہار کرنے سے پہلے اسلام کی خصوصیات بیان کرتا ہے جس کی بنا پر ابلیسیت شکست سے دوچار ہو سکتی ہے۔ پھر تیسرا اور آخری حصہ شروع ہوتا ہے۔ اب ابلیس نے اشتراکیت کا ڈر بھی ختم کر دیا، اسلام کی خصوصیات بھی بیان کر دی۔ اب وہ کہتا ہے کہ اسلام کو ہم تب ہی تباہ و فنا کر سکتے ہیں جب مسلمانوں میں مسلمانیت یا اسلام نہ رہے، تو کوشش کرو کہ مسلمان جو ہیں وہ اسلام کو بھول جائیں جیسا 1000 سال سے ہو رہا ہے۔ مست رکھو ذکر و فکر صبح کاہی میں، اسے پختہ تر کر دو مزاج خانقاہی میں اسے، یعنی مسلمان کو فکر دنیا میں مست رکھو، اسلام کی طرف راغب مت ہونے دو۔